बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ख्वाजा सराओं का इस्तेमाल किया गया। आज रऊफ हसन साहब जो कि PTI के तर्जुमान हैं, उन पर दिन दिहाड़े हमला किया गया है। ये देखने के बाद इंतहाई दुख हुआ है कि पाकिस्तान में पाकिस्तानियों पे दिन दिहाड़े खुलेआम हमले किए जा रहे हैं। जिस मुल्क में उस मुल्क के बासी महफूज ना हों, और वो बासी जिन्होंने कोई किसी तरह का जुर्म ना किया हो, कानून ना तोड़ा हो, उन पे दिन दिहाड़े हमले किए जा रहे हैं। और हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस मराद पुलिस है, जिनकी ये लोकल कानून पे अमल दरामद इनका अमल बनता है। लोगों की जानों का महफूज होना यकीनी बनाना है, ये पुलिस की जिम्मेदारी बनती है। पुलिस कई और कामों में मसरूफ़ है, और जो हमारे यहाँ लोग हैं अपने कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। रऊफ हसन साहब पे जो हमला है, ये सीधी दहशतगर्दी है। दहशतगर्द ढूंढने के लिए शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, फाटा, बलूचिस्तान जाने की ज़रूरत नहीं है। दहशतगर्द पाकिस्तान के कोने कोने में फैले हुए हैं, और पाकिस्तान के कोने में फैले हुए ये दहशतगर्द नामालूम लोग हैं, और नामालूम लोग पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। जो है ही नामालूम, वो कोई भी हो सकते हैं। इसी तरह के नामालूम लोगों का नाम इस्तेमाल करके दूसरी मुल्कों की एजेंसियाँ पाकिस्तान में आती हैं, और पाकिस्तान में जिसको चाहती हैं मार के चली जाती हैं। किसी को किडनैप कर लेती हैं, किसी को कत्ल कर देती हैं, क्योंकि नामालूम तो पहले ही आम है। जब इस तरह का माहौल बना होता है, तो फिर ज़ाहिर बात है दुश्मन इन चीज़ों का फ़ायदा उठाता है। अब रऊफ हसन साहब पे जैसे हमला किया गया, अगर कुछ लोग रा के होते इंडियन एजेंट, वो आते इनको उठा के कत्ल करके चले जाते, तो नामालूम लोग थे, उन पे आना था सारा इल्ज़ाम। तो नामालूम मतलब पाकिस्तानी एजेंसियों पे नाम आना था। इससे क्या होना है, ऐसे हमलों से पाकिस्तान की बदनामी हो रही है। जिस मुल्क में उस मुल्क के बासी महफूज ना, वहाँ गैर मुल्की कैसे आए, विजिटर कैसे आए, दुनिया इस मुल्क को कैसे देख रही है। हम तो पहले बहुत बदनाम हैं। दहशतगर्दी में मुसलमानों पे जो ना टैग लगा हुआ है, हालांकि हम लोग इतने दहशतगर्द हैं नहीं हैं, मगर इस तरह की हरकतें करके, जैसे ये वीडियो इंटरनेशनल मीडिया पे जाती हैं या ये खबरें इंटरनेशनल मीडिया पे चलती हैं, तो इन खबरों के बाद जो लोग इन न्यूज़ को देखते हैं, उसके बाद इमेज क्या बनता है मुल्क का इमेज ये बनता है कि पाकिस्तान में जाना नहीं है, सफ़र नहीं करना है, क्योंकि कोई भी आके आपको हमला कर सकता है। और सबसे बड़ा जो है दुख वाली बात है ना, ख्वाजा सरा मुआशरे का ऐसा तबका है जिनको लोग पहले ही उनका जो बुनियादी हकूक है ना, वो नहीं देते। उनकी फैमिली उनको ऑन नहीं करती। लोग इनको हकारत की नज़र से देखते हैं। इनको जो है ना जिनसी ख्वाहिशात के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिनसी ख्वाहिशात पूरा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये इशारों पे खड़े होकर भीख मांगते हैं। इनकी हालत तो पहले ही जो है ना काबिल रहम है। काबिल रहम से कसमा पुरसी की ज़िंदगी जो लोग गुजार रहे होते हैं, इनमें अपने वसाइल इतने नहीं होते कि अपनी ज़िंदगी अच्छी गुजार सके। अब इस तरह की हरकतें करेंगे अगर ख्वाजा साहब, लोग तो पहले ही बहुत तंग है अपने मामलात से ज़िंदगी के। पाकिस्तान में हर तरफ तो बेरोज़गारी है, मुश्किलात हैं, हर तरह की हैं। अब ख्वाजा सराओं से भी लोग जो अपने आप को महफूज नहीं समझेंगे, तो हर बात है फिर इन पर काउंटर अटैक करेंगे। अगर काउंटर अटैक करेंगे तो ये जो लोग पहले ही जुल्म का शिकार हैं, जिनको जगह जगह पे कोई, जैसे पिछले दिनों खारिया में ऐसा हुआ था कि पुलिस वाले ने उनको तंग किया, वो तो चलो कुछ लोगों ने जमा होकर उनसे बदला ले लिया, मगर हर जगह पे ऐसा मुमकिन नहीं होता कि ख्वाजा साहब अपने लिए खड़े हों और हर जगह पे जाकर थानों पे हमले करें, ना ही इनके लिए मुमकिन होता, पॉसिबल होता है। ये लोग तो मुआशरे का वो कह लें कि पिसा हुआ तबका है, जिन पे हर वक्त जो काबिल रहम हर वक्त जहाँ देखिए इनके साथ हमदर्दी की जाए। इनमें बुरे लोग भी होते हैं, कोई शक नहीं है, मगर बुरे कम हैं, ये हमदर्दी के लायक ज़्यादा लोग हैं। मगर अब जो हमला आज हुआ है ख्वाजा सरा के रूप में, तो बड़ी चादर ओढ़ी हुई नशाई की हालत में किसी बंदे ने किया है रऊफ हसन साहब पे, उस हमले के बाद हम क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे जो बच्चे या जो लोग देखेंगे। अब ख्वाजा सरा जहाँ से गुजरने के बजाय इसके कि उनकी हेल्प करें, उनको कुछ खाने पीने के लिए दें, लोग तो अब उनसे डरेंगे। और ख्वाजा सराओं की सरकत के बाद ख्वाजा सरा जहाँ कहीं भी मिलेंगे, अगर आपको पता है आजकल पाकिस्तान में जैसा माहौल बना हुआ है, अगर लोगों ने इन पर काउंटर अटैक शुरू कर दिया तो ये लोग तो अपना मुँह छुपाते फिरेंगे, इनको छुपने के लिए जगह नहीं मिलेगी। और कसूर उनका क्या है, इनमें से एक गंदे 2-4 अंडे मिले हैं जिन्होंने आके एक मासूम बंदे, एक आम शहरी पे हमला किया। रऊफ हसन साहब जहाँ PTI के तर्जुमान है, वहाँ वो आम शहरी भी हैं। वो अगर PTI के तर्जुमान, जो कि पाकिस्तान में पॉपुलर फिगर गिनी जाती है, मारूफ शख्सियत होती है, जो भी इतनी बड़ी जमात का स्पोक पर्सन होगा, ज़ाहिर बात है लोग उसको जानते हैं ज़्यादा। अगर वो बंदा महफूज नहीं है, तो आम बंदे की ज़िंदगी के सिक्योरिटी के मसाइल क्या होंगे।
پاکستان میں رؤف حسن صاحب پہ جو حملہ کیا گیا نا، وہ اس لیے نہیں حملہ کیا گیا کہ وہ عام شہری ہیں، اس پہ حملہ اس لیے کیا گیا کہ وہ اپنے حق کے لیے بولتے ہیں، اور پاکستان میں آزادی اظہار رائے پہ سخت پابندیاں ہیں، جو ہے نا فریڈم آف سپیچ بالکل نہیں ہے۔ آپ اگر کسی کے خلاف تھوڑا سا بھی بول دیں، ظاہر بات ہے رؤف حسن صاحب نے پچھلے دنوں کچھ بڑی بڑی پریس کانفرنسز کی ہیں، اور ان پریس کانفرنسز میں انہوں نے بہت بڑے لوگوں کو سرے عام تنقید کا نشانہ بنا اور ویلڈ کویسچنز کی ہیں۔ یہی ہوتا ہے جب طاقتور پہ آپ سوال پوچھتے ہیں نا طاقتور سے، اور اس کے پاس جواب نہیں ہوتا، اور جب اس کے پاس جواب نہیں نہ ہوتا تو پھر وہ چاہتا ہے کہ جو لوگ سوال پوچھنے والے ہیں ان کو ختم کیا جائے، اور ان کو ڈرایا جاتا ہے، ان کو دھمکایا جاتا ہے۔ ضروری نہیں ہوتا کسی بندے کو مارا ہی جائے، ہر بندے کو مارا نہیں جا سکتا، اگر ماریں گے ہی ہر بندے کو تو وہ بھی ان کے لیے بدنامی کا باعث ہوتا ہے۔ پھر ڈرانے دھمکانے کا یہی طریقہ ہوتا ہے، فون کال کریں، بچوں کو کڈنیپ کریں، اس کو اٹھا لیں، کچھ لوگوں کو نہیں اٹھا سکتے، اگر اٹھا لیں گے تو عدالتوں سے چھوٹ جائیں گے، پھر ان کے لیے بدنامی کا باعث۔ تو اس طرح پھر سر عام جو گنڈے نشئی، اب خواجہ سراؤں نے اس طرح حملہ کیا کل کوئی، اور الزام سیدھا سیدھا نامعلوم لوگوں پہ گیا، کیونکہ اس کا جو ایک بندہ تو خواجہ سرا واضح دکھ رہا، دوسرا گرمی کے موسم میں اتنی سخت گرمی میں اتنا بڑا کمبل اوڑے پھر رہا ہے سڑک پہ، وہ کون سا خواجہ سرا ہو سکتا ہے؟ وہ تو ظاہر بات ہے مشکوک بندہ ہے، اور ظاہر بات ہے اگر وہ کوئی نامعلوم شخص تھا جو کہ ہمارے نامعلوموں کا راج ہے، تو اس نے جو چادر اوڑھ کے اپنے آپ کو زیادہ مشکوک بنا دیا۔ اس طرح حرکتوں کے بعد نا خواجہ سراؤں کی زندگی میں اور مشکلیں آئیں گی۔ خدا را میری درخواست ہے ان ایسے لوگوں سے جو لوگ اپنے مفادات کی خاطر مظلوم لوگوں کو بلی چڑھا رہے ہیں، دیکھیں وہ لوگوں کے لیے نا کوئی ایسا راستہ بنائیں کہ وہ ان کو ان کے حقوق ملے۔ ابھی ان کو ان کے حقوق نہیں مل رہے، آپ ان سے ایسی حرکتیں کروا کر ان کو اور تباہ برباد کر رہے ہیں۔ تو پاکستان میں جو اب حالات چل رہے ہیں نا، دنیا میں تاریخ اٹھا کے دیکھ لی، جہاں کسی ملک میں ایسے حالات ہو جائیں نا کہ کسی کا جان، کسی کی عزت، کسی کا مال کچھ محفوظ نہ رہے، اور کچھ لوگوں کا راج ہو اور زور زبردستی وہ اپنی حکومت کر رہے ہوں، گنڈا گردی کر رہے ہوں، یہ زیادہ دیر نہیں چلتا، اس کو ختم ہونا ہی ہوتا ہے۔ اور جب ظلم حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے نا تو سمجھ لیں اس کی انتہا آ جاتی ہے، اور جب اس کی انتہا آتی ہے نا تو ظاہر بات ہے جب بندے آپ کسی بڑے لیول پہ بڑے مگرمچھ پہ ہاتھ ڈالتے ہیں یا اس کو مارنا چاہتے ہیں تو وہ آپ پہ اٹیک بھی بڑا کرتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے یا تو میں گیا یا میں بچ نکلوں گا۔ اب جب اس کو دکھ رہا ہوتا ہے کہ میری موت میرے سامنے ہے، پھر اس کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں کوئی ایسا راستہ نکالوں، اور چاہے وہ کیسا بھی راستہ اچھا ہو یا برا، میں اپنے آپ کو بچا نکلوں۔ یہ جو نا لوگوں کو لگ رہا ہے، ایسے لوگوں کو، نامعلوم لوگوں کو لگ رہا ہے کہ وہ ایسے کریں گے، ایک رؤف حسن کو مار لیں گے، اس کو ڈرائیں گے، دھمکائیں گے، وہ خاموش ہو گیا۔ اب تو پورا 25 کروڑ عوام میں سے اگر 5 کروڑ لگا لیں آپ، جو نون لیگ اور پیپل پارٹی بھنگ پی کے سوئے ہوئے ہیں، ان کے علاوہ 20 کروڑ لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں، ان لوگوں کو وہ جان گئے ہیں وہ کون ہے نامعلوم فراد۔ اب خواجہ سرا میں اتنی بہادری، اتنی دلیری کیسے آ سکتی ہے جب تک اس کو پیچھے سے سپورٹ نہ دی گئی، اس کو فری ہینڈ نہ دیا گیا ہو کہ جہاں جو تو کر رہا ہے اس کو وہ پروٹیکٹیو ہے، تجھے کوئی نہیں انگلی لگائے گا۔ یہ معاشرے میں سیدھی سیدھی خانہ جنگی کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ خانہ جنگی ایسی ہوگی جیسے اگر آپ ان لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے کے خلاف استعمال کریں گے، آپ خود سائڈ پہ کھڑے ہو کے تماشا دیکھیں گے، تو پھر لوگ ایک دوسرے سے جھگڑیں گے، جب ایک دوسرے سے جھگڑیں گے تو جو ایک دوسرے کا جھگڑا پھر سوسائٹی میں، جیسے ایک خواجہ سرا کو پولیس والوں نے تنگ کیا، وہ گروپ بن کے انہوں نے پولیس والوں کو مارا، اگر کاؤنٹر اٹیک میں سارا تھانہ یا 2-4 تھانے مل کے خواجہ سراؤں پہ مارنے چلے جاتے تو پھر وہ صوبے کے سارے خواجہ سرا اکٹھے ہو جاتے، پھر پاکستان کے سارے خواجہ سرا اکٹھے ہو جاتے، اس طرح جو خانہ جنگی کی طرف حالات چلے جاتے ہیں۔ اب اسی طرح ایک پارٹی کے آپ ترجمان کو مار رہے ہیں، اگر وہی پارٹی کے لوگوں کو کاؤنٹر اٹیک کرنے کے لیے لاہور میں جہاں بھی رؤف حسن صاحب پہ حملہ کیا گیا، اس شہر کے سارے خواجہ سراؤں کو پکڑ کے ان کی خوب مارے، ان کو ان پہ حملے کریں، تو یہ عام خواجہ سرا کی زندگی کا کیا بنے گا؟ وہ بیچارہ مشکل میں چلا جائے گا۔ دکھ ہوتا ہے ایسی حرکتیں دیکھ کے، چیپ لوگوں کی یہ حرکتیں ہیں، گھٹیا لوگوں کی، جن میں ایجوکیشن کی کمی ہے، جن کو یہ لگتا ہے کہ ظلم کرنے سے وہ اپنی جنگ جیت جائیں گے۔ ظالم کبھی جنگ نہیں جیتتا، ظالم ظلم کر سکتا ہے، ہر حد تک کر سکتا ہے، مگر جنگ اپنی کبھی نہیں جیتتا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی ویڈیو میں امید ہے جو میں میسیج دینا چاہتا تھا آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔